जी नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। ज़िक्र करेंगे पंजाब का कि जहां एक बार फिर चीफ सेक्रेटरी और आईजी पंजाब को तब्दील कर दिया गया है, और ये सब तब्दीली की लहर तो हमें पंजाब में ज़्यादा नज़र आती है। बुज़दार साहब वसीम अकरम प्लस भी हैं, माशाल्लाह कारकर्दगी का वज़ीर आज़म साहब हर जगह जिक्र करते हैं कि इतना काम कर रहे हैं लेकिन बयान नहीं कर पाते लोग उनके उन कामयाबियों को। मीडिया हालांकि बार बार तर्जमानों की फ़ौज भी चेंज होती रहती है, कभी फिरदौस आप पे आती हैं जाती हैं फिर आती हैं, शहबाज गिल साहब आते हैं, लेकिन ये जो वाला फ्रंट है कि कभी आईजी तब्दील कभी चीफ सेक्रेटरी तब्दील, 3 साल के अंदर इतनी रैपिड तब्दीलियों की वजह से आप ज़ाहिर डीएमजी के अहम ओहदों पर रहे हैं कि बैसियत मुंतज़िम आप किसी को कदम जमाने का मौका ही ना दें तो वो डिलीवर कैसे करेगा? नहीं, पहली बात तो ये है कि किताब के हिसाब से, पहले किताब से फिर बुज़दार साहब के हिसाब से बात करें। किताब के हिसाब से चीफ सेक्रेटरी जो है वो बुनियादी तौर पर कैबिनेट की दी हुई पॉलिसी के मुताबिक इस सूबे को चलाता है। इसका मतलब ये है कि आपकी कैबिनेट की कोई पॉलिसी नहीं है अगर आप वाकई सिर्फ समझते हैं कि चीफ सेक्रेटरी सूबे को चलाता है। एक तो आपने ये तसव्वुर कर लिया कि चीफ सेक्रेटरी सूबे को चलाता है। चीफ सेक्रेटरी बुनियादी तौर पर 2 महकमे होते हैं जिनका वो सेक्रेटरी होता है, एक होम डिपार्टमेंट और एक SNGAD। होम डिपार्टमेंट का इसलिए होता है कि दाखिला इन दोनों सूबों महकमों का सरबराह खुद वज़ीर आला होता है। काफ़ी अरसे से ये प्रैक्टिस ख़त्म हो गई है, इनका भी वज़ीर होने लग गया है, हालांकि ऐसा नहीं होता था। अब होता ये है उस्मान साहब कि चीफ सेक्रेटरी हो या IG हो, इन दोनों की सेरेमोनियल प्रेजेंस होती है। जो काम करने वाले लोग होते हैं वो SHO होते हैं, SP होता है और डिप्टी कमिश्नर होता है। ये 3 चीज़ें होती हैं। या तो उस्मान साहब ये करें कि इस पूरे के पूरे जो वो है उसमें से एक यूं करके ना डब्बे में डालें पर्चियाँ और पर्चियों के हिसाब से करते जाएं कि ये इसको लगा दो, ये इसको लगा दो, इसको। फिर भी मसला यह है कि आपने इसी लॉट में से लोगों को लगाना है, और यही लॉट है कि जो गुज़श्ता कई सालों से काम करती आ रही। आप एक नए आदमी को तौसा शरीफ से उठा के डिप्टी कमिश्नर लाहौर नहीं लगा सकते। सही है। आप बावजूद कोशिश क्या करते कि आपने काफ़ी सारे अपने जो मेहरबान, अपने मोहब्बत करने वाले, एक आपके मामू, एक आपके फुफ्फा, उन सबको लगाने की आपने पूरी कोशिश की और बड़े आला ओहदों पर रिटायरमेंट के बाद भी उनको एडजस्ट किया। हाँ, एडजस्ट किया ये अपनी उनकी कहानियाँ जो कुछ खान साहब जो मर्जी कहते रहे, उसके बावजूद भी बुज़दार साहब जो हैं, ये भी उनकी कामयाबियों में आएगा बुज़दार साहब की। हर बात है, कौन जानता था क़यामत के नाम को। तो लेकिन यह है कि इस तरह कभी भी तब्दीलियाँ नहीं हुआ करती। उसकी एक बुनियादी वजह ये होती है कि जो कुछ भी हो, एक आदमी अगले पौधे के इंतज़ार में रहता है कि मैं अभी कुछ अरसे के बाद वहाँ चला जाऊँगा और मैं इस तरीके से। दूसरी चीज़ ये होती है कि जो जिस ओहदे पे मौजूद होता है वो उससे बेहतर ओहदे में जाने के लिए अपने इस ओहदे में करप्शन ज़रूर करता है। वो ज़रूर करता है कि यार मैं कुछ वज़ीर आला को फ़ायदा पहुँचा दूँ या मैं फ़लाँ आदमी को फ़ायदा पहुँचा दूँ तो मुझे किसी अच्छी पोस्टिंग में लेगा, या वो डरता रहता है किस तरह। अब बस अभी वज़ीर आला के सेक्रेटरी जो है तो वो तब्दील हुए हैं। अब वो सेक्रेटरी साहब जो हैं वो अच्छे खासे मालदार आदमी हैं, सबको पता है उनके इक़दामात। अब मिनिस्टर भी हो, सॉरी वो MPA भी इलेक्शन भी जीत चुके हैं, तो वो भी है। अब मसला सारा यह है कि उनके बारे में जो कहानियाँ थीं, अगर वो कहानियाँ नून लीग की या PTI उसके अपना पीपल पार्टी के ज़माने के किसी सेक्रेटरी की निकली होती तो इस वक्त दुनिया जो है शोर मचा चुकी होती। उसको भी छोड़ दें। कहानी मतलब मीडिया मैनेजमेंट बहुत अच्छी है PTI की, शोर नहीं मच रहा तो शोर नहीं मचा, हालांकि बहुत मचना चाहिए। लेकिन असल में उस्मान साहब कहने का मकसद ये है कि ये तासुर ही गलत लोगों को देता है। जो भी आपने ज़िले चेंज किए, आज चेंज करते हैं, कल के दिन फिर चेंज करते हैं, फिर चेंज। लोग ये समझते हैं कि इस पूरे सूबे के अंदर किसी किस्म की कोई हुकूमत एग्जिस्ट ही नहीं करती। सही, वो लोगों का एतबार उठ जाता है। आप एक आदमी के पास गए हो, वो आपका केस सुन रहा है, आपको उसके बाद एक तब्दीली आएगी, दूसरा आएगा, आप असर नौ शुरू हो जाते हैं। आप जब जज बदलता है 3 साल भी आपका केस चलता रहो, वो फिर दोबारा से उसकी पेशियाँ लेने शुरू हो जाते हैं। इसी तरह एक डिप्टी कमिश्नर है, इसी तरह एक SHO है, इसी तरह एक SP है, इसी तरह और बाकी। तो मुझे नहीं समझ आती कि क्या करना चाहते हैं और ये आखिरी हल्ला किस लिए बोला गया। ये अब मुझे नहीं लगता ये आखिरी हो, क्योंकि अभी 2 साल रहते हैं, को पता नहीं अगले 6 महीने के बाद 3 साल में अगर 7वां IG मुझे सिर्फ तकलीफ ये होती है, 5वां चीफ सेक्रेटरी आ रहा है, मुझे सिर्फ तो मेरा ख्याल है 5 साल तक तो काफ़ी आ जाएंगे। अभी तो उन्होंने जिस बंदे को लाए बड़ा अच्छी सोनियन किस्म की क्लास का आदमी सुना है कि वो आदमी आया, ये सारे जूनियर हैं चीफ सेक्रेटरी साहब जो चीफ सेक्रेटरी साहब। तो मुझे तकलीफ इस बात की होती है कि मैं सारों को जानता हूँ। ये जो रेस है ना, ये जो रेस ये जो शुरू की थी
ایک زمانے میں نواز شریف کے زمانے میں شروع ہوئی تھی کہ میں نے یہ پوسٹنگ لینی ہے، وہ پھر بھی سٹیبل ریس تھی. میں ایک دفعہ اس نے رکھ لیا تو اس کو انور زاہد صاحبہ تھے، انور زاہد صاحب ہیں اے زیڈ کے شیر دل ہیں تو اے زیڈ کے شیر دل ہیں. میں تو ایک انتظامی سربراہ کے طور پہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ میں انتظامی سربراہ کی کہ آپ کسی کو وقت ہی نہیں دیں گے کہ وہ اپنا قدم جمائے، چیزوں کو سمجھے، آپ جب سمجھنے لگتے ہیں تو آپ کی ٹرانسفر میں آپ کو عرض کروں عثمان صاحب کہ فروری یہ میں بجٹ بننے شروع ہوتے ہیں. اب یہ اب دسمبر تھوڑی دیر کے بعد آ جائے گا تو ہمارے نیکسٹ سال کے بجٹ بننے شروع ہو جائیں گے. وہ بجٹ جو ہیں وہ آہستہ آہستہ بنتے بنتے فروری کے اندر میٹنگ شروع ہوتی ہیں، جو ایسا نہیں اس کی میٹنگ کہتے ہیں. اس کے بعد وہ مارچ اپریل کے اندر فائنلائز ہو جاتی ہیں، تب آپ کا بجٹ آتا ہے. اب ایک سیکٹری جب تبدیل ہوتا ہے تو سیکشن افسر پہ سارا کچھ رہ جاتا ہے. صحیح. نئی اسکیمیں کون سوچے گا، کون لائے گا، کیسے لائے گا، کس طرح لائے گا. اریگیشن کا سیکٹری کون سی اسکیمیں لے کے آئے گا، ایجوکیشن کا سیکٹری کون سی اسکیمیں لے کے آئے گا، ہیلتھ کا سیکٹری کون سی اسکیمیں لے کے آئے گا. بس یہی ہے کہ سوچتے رہیں گے بھائی کل آج 2 دن کے لیے ہم ہیں، اس کے بعد ہم چلے جائیں گے. ایٹ لیسٹ گورنمنٹ نے اکارڈنگ ٹو دا لا یہ کہا ہوا ہے کہ 2 سے 2.5 سال تک آپ کم از کم 2 سال جو ہے آپ اس کا ٹرن پروٹیکٹ رکھیں. یا تو آپ اتنے شیر کے بچے ہو تو ایک پوری چارج شیٹ دو کہ چیف سیکرٹری صاحب آپ نے یہ نہیں کیا، آپ نے یہ نہیں کیا، آپ نے یہ نہیں کیا، اٹھا کے پرے بات. میرے پاس جب کوئی بندہ ٹرانسفر کرنے کے لیے آتا تھا، کہتے ہیں ہمارے ڈی سی کو ٹرانسفر کرتے ہیں یا ہمارے اسسٹنٹ کمشنر کو، تو میں کہتا ہوں تو کیا کروں، اس کو فلاں جگہ بھیج دیں. میں نے کہا فلاں جگہ کے لوگوں نے کیا قصور کیا ہے. دیکھیں نا ایک آدمی ابھی اگرچہ کہ وہ ہمارا دوست ہے، میرے پاس ٹریننگ بھی رہا ہوا ہے، یہاں سے چیف سیکرٹری صاحب جو گئے ہیں، اب وہ جہاں جا کے پروڈکشن کے انچارج لگے ہیں، انڈسٹریل پروڈکشن کے. تو اگر آپ جہاں آپ اس کو نائل کر رہے ہیں وہاں اس کو آپ انچارج لگا رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کچھ نہیں کر رہے سوائے صرف یہ اس سب بتانا چاہتے ہیں، جانیاں بس بتانا چاہتے ہیں کہ میں وزیر اعلیٰ ہوں اور کچھ نہیں. ورنہ اگر واقعی وہ نالائق ہیں تو وہاں نہ لگتے. نہیں یہ فیصلہ بزدار صاحب کے ہیں. میرا خیال ہے یہ والا فیصلہ سنا یہی ہے، یہ لڑا کے انہوں نے لیا ہے کہ میری مرضی کا بندہ جو ہے. اور اس سے پہلے جو 4-5 فیصلے وہ ان کو اوپر سے ہے. میرے پاس جب کوئی بندہ ٹرانسفر کرنے کے لیے آتا تھا، کہتے ہیں ہمارے ڈی سی کو ٹرانسفر کرتے ہیں یا ہمارے اسسٹنٹ کمشنر کو، تو میں کہتا ہوں تو کیا کروں، اس کو فلاں جگہ بھیج دیں. میں نے کہا فلاں جگہ کے لوگوں نے کیا قصور کیا ہے. دیکھیں نا ایک آدمی ابھی اگرچہ کہ وہ ہمارا دوست ہے، میرے پاس ٹریننگ بھی رہا ہوا ہے، یہاں سے چیف سیکرٹری صاحب جو گئے ہیں، اب وہ جہاں جا کے پروڈکشن کے انچارج لگے ہیں، انڈسٹریل پروڈکشن کے. تو اگر آپ جہاں آپ اس کو نائل کر رہے ہیں وہاں اس کو آپ انچارج لگا رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کچھ نہیں کر رہے سوائے صرف یہ اس سب بتانا چاہتے ہیں، جانیاں بس بتانا چاہتے ہیں کہ میں وزیر اعلیٰ ہوں اور کچھ نہیں. ورنہ اگر واقعی وہ نالائق ہیں تو وہاں نہ لگتے. نہیں یہ فیصلہ بزدار صاحب کے ہیں. میرا خیال ہے یہ والا فیصلہ سنا یہی ہے، یہ لڑا کے انہوں نے لیا ہے کہ میری مرضی کا بندہ جو ہے. اور اس سے پہلے جو 4-5 فیصلے وہ ان کو اوپر سے آئے، وہ اوپر سے آئے تھے. یہ پہلا فیصلہ پھر تو سنا چاہیے، پھر سپورٹ کی جانی چاہیے کہ وہ بزدار صاحب میں نے سنا ہے کہ میری مرضی. پھر تو ہم بزدار صاحب کے ساتھ. چلیں ناظرین لیتے ہیں بریک، اور بریک کے بعد آئیں گے اور ذکر کریں گے 6-7 ستمبر دوسری آئینی ترمیم تھی کیا، اس پر ہوگی بات بریک کے بعد.